दफ़ा कहा है और आपके तवज्जुह से पूरे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्करों को कहना चाहता हूँ, आप लोग भूले नहीं होंगे कि एक शोकाज मुझे पहले मिला था। उस शोकाज का क्या हुआ आप लोगों को कोई पता है और क्यों मिला था? नहीं। अच्छा, फिर आपको याद होगा, मैं आपको याद दिला दूं, इंसान की मेमोरी बड़ी जो है पेरिशेबल है। मुझे फिर दूसरा शोकाज मिला और ये दूसरा जो है बड़ा अहम शोकाज था और शोकाज जो है जारी हुआ लेकिन मिला कभी नहीं और न कोई जवाब मांगा गया। सुने, और 4 लोगों की कमेटी बिठा के अचानक ऐलान आ गया कि मुझे पार्टी से निकाल दिया है। आप तमाम साथियों को मैं ये एक टास्क देता हूं कि ये जरा आप लोग जानकारी कर लें कि मुझे क्यों निकाला गया था। ये तो मियां साहब कहते हैं। हाँ, आपने कह दिया, मैंने कह दिया ना, नहीं देखिए सेम हो गया सर। आप ये देख ले, जरा तहकीक करें ना कि जो लास्ट टाइम मुझे पार्टी से निकाला गया था, क्यों निकाला गया था। रिपीट इसलिए कर रहा हूँ कि वक्त कभी मियाँ पे आया, आजकल मेरे भी ऊपर आया हुआ है। मुझे क्यों निकाला? आप लंदन चले जाएंगे फिर? नहीं, मेरी बात सुने ना, आप इस पे सोचें, आप साफी हैं। लास्ट टाइम मुझे क्यों निकाला गया था? यानी कि कोई वजह ही नहीं है। कोई वजह तो होनी चाहिए ना, किसी बंदे को आप निकाल रहे हैं, तमस्खर उड़ाना है, जलील करना है, बेतौकीर करना है, लेकिन इसके लिए भी तो कोई रीजन हो। मैं आपको बता दूं, खान साहब को एक एमपीए ने जाके कान में कहा कि जी इन्होंने बीबी साहिबा और आपको गालियां दी है लंदन में बैठ के, और वहां 2-3 गवाहान मौजूद थे, उन्होंने कहा जी हम तस्दीक करते हैं। और खान साहब ने फिर उधर कहा कि जी फिर तो इसको जो है साइड करो। तो ये कोई सियासत है? ये कोई एथिक्स है? यानी पार्टी में इस तरह जो है आप लोगों को ये कान भरने पे जो है। फिर मैं खान साहब के पास गया और उस एमपीए को रिवार्ड किया गया, उसको पार्लिमानी लीडर बना दिया गया पंजाब में। ये मेरे खिलाफ खान के कान भरने पे एक ऐसी यानी बेबुनियाद इल्जाम। तो लिहाजा सबसे पहले साफियों को ये पूछना चाहिए कि मुझे क्यों निकाला गया था। उस वक्त भी मेरे साथ ज्यादती हुई थी, उस वक्त भी मेरी बेतौकीरी की गई थी और इसीलिए मैंने उस शोकास का जवाब भी नहीं दिया था। अभी जो शोकास मिला है उस शोकास का मैंने तफसीली जवाब दिया है। मैंने एक एक करके वो बयानात बमाए डिस्क के बैरिस्टर गौर साहब को भेज दिए हैं, शोकास रिप्लाई समेत, जैसे मैंने कहा है फलां तारीख को फलां इल्जाम लगाया गया मुझ पे, फलां तारीख को फलां बोला गया, फलां तारीख को फलां। तो भाई एक पार्टी में होने का मतलब ये नहीं है कि कोई मेरे खिलाफ जबान दराजी करें। नून वाले बोले ना मेरे खिलाफ, पीपल पार्टी वाले बोले, ये अपने जो है किस खाते में ये जो है फायदा उठा रहे हैं। तो लिहाजा मैंने कहा है आइंदा भी कोई बोलेगा, इज्जत पे कोई कंप्रोमाइज नहीं हो सकता है। मैं अगर किसी के खिलाफ बोलूं तो मैं फिर सर तस्लीम खम भी करूंगा, माजरत भी मांगूंगा, लेकिन अगर कोई मेरे खिलाफ बोलेगा खामखा में, हमने तो लोगों को मुज़ाहमत सिखाई है, तो मैं कोई मुझे बुली करेगा। और फिर ऐसी पार्टी में जिसको बड़े नाजुक दौर में मैंने तमाम लोगों की औकात देखी है, तो लिहाजा मैंने जवाब दे दिया है, कोई गलत काम नहीं किया है, कोई माजरत नहीं मांगी है, बल्कि मैंने कहा है कि मेरे साथ ज्यादती हुई है और जिन जिन लोगों ने मेरे खिलाफ बयान दिए उनको शोकास जारी किए। तीसरा नोटिस है, चौथा नोटिस है? तीसरा है। लेकिन अगर मैंने बोला है मीडिया पे और गलत किया है तो इससे पहले उस शख्स ने गलत किया है, हर उस शख्स ने जो मेरे खिलाफ मीडिया पे बोला है और जिसको मैंने जवाब दिया है। ये नहीं हो सकता, ये नाइंसाफी है कि मैं अगर जवाब दूं तो शोकास हो और जो लोग बोले मुझ पे अटैक करें उनको कोई आप प्रोटेक्ट करें। ये नहीं हो सकता है। आके 9 मई 26 नवंबर के हवाले से जितने भी मुकदमात हैं वो खत्म करेंगे आके? जब भी खान साहब या हमारी हुकूमत आएगी ना तो हम मुकदमे खत्म नहीं करेंगे, मुकदमों की इंक्वायरियां होंगी और हम इंक्वायरी भी खुद अपने एग्जेक्टिव के जरिए नहीं करवाएंगे। अगर इक़्तिदार मिला तो जुडिशल इंक्वायरी होंगी। अच्छा, हुकूमत सर ये कह रही है कि हम 9 मई के ऊपर जो है कमीशन नहीं बना सकते, तो आपके एक मुतालबा तो उन्होंने रिजेक्ट कर दिया, तो फिर मुज़ाकरात जारी रहेंगे या फिर चैप्टर ये बंद होता नजर? नहीं, आदमी जवाब दे दें, फिर इसके बाद जो है
اگر وہ نہیں بنا سکتے ہیں تو یہ الزام لگانا بھی چھوڑ دیں کہ 9 مئی ہم نے کیا ہے. سر 8 فروری کے حوالے سے بتائیے کہ 8 فروری کو کیسے احتجاج کریں گے, حکومت کو کیسے بتائیں گے انہوں نے آپ کا مینڈیٹ چوری کیا؟ دوبارہ کہیے. 8 فروری کے حوالے سے پاکستان تحریک انصاف نے یوم سیاہ منانے کا فیصلہ کیا ہے, تو آپ کی اسٹریٹجی کیا ہوگی؟ کیا دوبارہ پھر سے مقدمات کا سامنا کریں گے؟ ہم احتجاج کریں گے جس طرح خان صاحب نے ہدایت کی ہے, اور میرا ارادہ ہے اپنے حلقے میں جانے کا. اپنے حلقے میں جا کے میں انشاءاللہ عوام کو نکالوں گا اور احتجاج کروں گا. بیشتر صاحب کی آرمی چیف کے ساتھ ملاقات ہوئی تھی, ان کا کہنا ہے سیکورٹی معاملات میں ملاقات ہوتی ہے. آپ لوگوں کی پارٹی کا سی ایم وہاں پہ موجود ہیں, پھر علیحدہ میں بیشتر صاحب کو کیوں ملاقات کی ضرورت پڑ گئی, وہ بھی سیکورٹی معاملات پر؟ دیکھیے, پاکستان تحریک انصاف جو ہیں وہ کوئی مریخ سے نہیں آئی ہے, نہ کوئی ہم ایلین کنٹری کو ریپرزینٹ کرتے ہیں جہاں جماعت اسلامی, ANP, قومی وطن پارٹی کے قائدین, مرکزی قائدین موجود ہو. اگر PTI کا چیئرمین وہاں اپنے پارٹی کی ریپرزنٹیشن کر کے آرمی چیف سے ملتا ہے تو وہ لوگ جو ہمیں کوس رہے ہیں کہ اداروں پہ حملے کرتے ہو, اداروں کو گالم گلوچ کرتے ہو, ان لوگوں کو تو شکر ادا کرنا چاہیے کہ ہم آج اداروں کے ساتھ بیٹھ بھی رہے ہیں, ان کے سربراہان سے بات بھی کر رہے ہیں, سب کچھ بھگت بھی رہے ہیں, سب کچھ جو تمام تکالیف, ظلم اور جبر کے باوجود بھی ہم اداروں کو تسلیم بھی کرتے ہیں, ان کے سربراہ کے ساتھ بیٹھتے ہیں, ملک کے لیے خوشائن ہیں. اس پر پھر تنقید نہیں بنانا چاہیے. سر, اسمبلی میں آپ کی پارٹی کا احتجاج جاری ہے جو روز ہوتا ہے, اور دوسری جانب او کر کے بھی وہ احتجاج کر رہے ہیں, اور آپ کی جانب سے تو اس کو ناپسند کیا گیا تھا, تو یہ او کریں گے ابھی بھی یا ان کو مشورہ دیں گے کہ ختم کریں؟ نہیں, جو خان کی ہدایات ہے. خان نے کہا تھا, کیونکہ ہمارے سابق احتجاجوں پہ ہم اسمبلی میں جب بیٹھ جاتے تھے تو لوگ جو ہیں مذاق اڑاتے تھے کہ یہ کس طرح کے احتجاج ہے. اب اسی وجہ سے جو ہے پارٹی کی لائن ہے کہ ہم نے واک آؤٹ کرنا ہے, احتجاج ریکارڈ کرانے کے بعد وہ ہم کر رہے ہیں. احتجاج جاری رہے اسمبلی میں. تو سر, مہنگائی پر بھی آپ آواز اٹھائیں گے اسمبلی میں, یا اس حوالے سے کوئی بات کریں گے؟ مہنگائی بہت زیادہ ہے ملک میں, اس حوالے سے کوئی آواز اٹھائیں گے آپ؟ مہنگائی جو ہے آواز تب اٹھائیں گے جب بیٹھیں گے. ہم تو بیٹھ ہی نہیں رہے ہیں. جس دن ہم بیٹھیں گے انشاءاللہ مہنگائی پہ آواز اٹھائیں گے. اپوزیشن ہے یا ٹریجری بینچز ہیں جنہوں نے بلایا ہوتا ہے اور وہ چاہتے ہیں کہ بزنس چلائیں تو ان کی ذمہ داری ہے. یہ اجلاس گورنمنٹ نے بلایا ہے اپنا بزنس چلانے کے لیے, لیکن ان کی دلچسپی کا عالم آپ دیکھ سکتے ہیں. روزانہ کورم جو ہے پورا نہیں ہوتا ہے, اور جب انہوں نے کوئی 2 نمبر آئینی ترمیم کرنی ہوتی ہے یا کوئی بلیک لا پاس کرنا ہوتا ہے تو سارے نمودار ہو جاتے ہیں. اسمبلی کو یہ ٹیشو پیپر کے طور پہ استعمال کریں. اچھا, شیر افضل مروت صاحب, آپ سے ہی جواب لینا چاہ رہا تھوڑا سا اسپیس دے دو. جو ایمن ولی خان صاحب نے خان صاحب کی سزا کے اوپر کہا ہے کہ یہ دنیا کا سب سے بڑا گند ہے اور گند کو ٹھکانے لگا دیا گیا ہے, یہ جواب آپ سے چاہیے تھا. وہ آپ کے لیڈر کو گند قرار دے رہا تھا اس دن, آپ کیا جواب دیں گے اس کو؟ اس گند کو کیا جواب دیں؟ سر, ٹرمپ جو ہے اس نے بطور طور پہ عہدہ سنبھال لیا ہے اپنا, اس کے بعد عالمی سیاست تبدیل ہوگی, کیا پاکستان کی سیاست کی تبدیل ہوگی؟ ٹرمپ کی تقریر کل میں نے سنی, کیا خوب بولا ہے. اور جمہوریت اقدار, ویلیوز, ایتھکس ان معاشروں میں پائی جاتی ہے جس کی عکاسی ٹرمپ نے اپنے تقریر میں کی. اور کیا ہی اس نے سویلین سپریمیسی کا پیغام دیا ہے, کس طریقے سے انہوں نے اپنے اداروں کا ذکر کیا, کس طریقے سے انہوں نے اپنے گولز بتائے. تقریر تو ایک تو مجھے بڑی پسند آئی, اور دوسری بات یہ ہے کہ کاش ہم بھی یہ خواب دیکھ لیں, ہم بھی یہ خواب پورا ہوتے دیکھ لیں کہ پاکستان میں بھی اس طرح کوئی جمہوری لیڈر الیکٹ ہونے کے بعد آئے گا اور ایسی پالیسی دے گا. یہ پالیسی میری ہے اور میں میرے ہی کہنے پہ چلے گی. سر, ٹرمپ نے کیپٹل ہل پر حملہ آور ہونے پر